बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक 5 जानवरों की दुआ फ़ौरी कबूल फरमाता है। एक दफ़ा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इत्तला मिली कि एक शख्स ने अपने कुत्ते को कत्ल कर दिया। आप फ़ौरी उस आदमी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगज़ीदा नबी और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद हैं। वालिद के इंतकाल के बाद कम उम्री ही में तख्त नशीन हो गए। आप अलैहिस्सलाम का सिलसिला नस्ब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत से मौजज़े अता फ़रमाए, जिनमें से चंद ये हैं। नंबर एक ऐसी अजीम बादशाहत जो उनसे पहले किसी को नसीब ना हुई और ना ही इनके बाद किसी को मैसर आएगी। नंबर 2, इंसानों के अलावा जिन और शयातीन को उनके ताबे कर दिया। नंबर 3, हवा का उनके ताबे कर दिया। आप अलैहिस्सलाम एक माह की मुसाफत सुबह शाम में तय कर लिया करते थे। नंबर 4, उनके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा जारी कर दिया। नंबर 5, हर तरह के जानवरों को न सिर्फ आप अलैहिस्सलाम का फर्मा बरदार किया, बल्कि उनकी बोलियां समझने और बोलने की सलाहियत भी अता फ़रमाई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जानवरों और परिंदों में से कुछ ऐसे हैं कि जिनकी दुआ अल्लाह पाक फ़ौरन कबूल फरमाता है, और अगर इंसान इन पर जुल्म करे तो फिर अल्लाह पाक उनकी बद्दुआ भी फ़ौरन कबूल कर लेता है। मैंने इन 5 जानवरों की बद्दुआ लगते हुए देखा है। अगर तुम्हारी दुआ कबूल नहीं होती तो तुमको चाहिए कि इन 5 जानवरों के साथ एक काम ज़रूर करो। अगर तुम इन जानवरों के साथ बस एक काम ही कर लोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारी हर मुश्किल को आसान कर देगा। नाज़रीन, वो 5 जानवर या परिंदे कौन से हैं जिनके बारे में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये मशहूर कौल मौजूद है। एक दफ़ा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये इत्तला मिली कि किसी ने कुत्तों को जहर देकर मार दिया है। आप अलैहिस्सलाम फ़ौरन उस शख्स के घर पहुँच गए। जब उस शख्स ने वक्त के शहंशाह और नबी को अपने घर देखा तो बहुत खुश हुआ और ख़ूब खिदमत में लग गया। वो शख्स कहने लगा, ऐ अल्लाह के नबी, आपने आने की ज़हमत क्यों की? आप मुझे हुक्म कर देते तो मैं सर के बल चल कर आपके पास हाजिर हो जाता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस बंदे को कहा कि तुम्हारे सारे गाँव वालों को इकट्ठा कर लो, मैं तुमको एक बात बताने वाला हूँ। अगर तुम मेरी बताई हुई बात पर अमल करोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्लें संवर जाएंगी, और अगर तुम मेरी बताई हुई बातों पर अमल नहीं करोगे तो तुम और तुम्हारी नस्लें बर्बाद हो जाएंगी। उस बंदे ने तमाम गांव वालों को इकट्ठा किया। जब सब इकट्ठे हो गए तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 5 ऐसे जानवर और परिंदे हैं, अल्लाह ताला उनकी दुआ और बद्दुआ फ़ौरी कबूल कर लेता है। नंबर 1, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कबूतर एक ऐसा परिंदा है जो अल्लाह ताला और अम्बिया को प्यार करने वाला परिंदा है। कबूतर अल्लाह ताला और उसके नबियों से दुनिया के सब परिंदों से ज़्यादा प्यार करता है। सब परिंदों की निस्बत कबूतर सबसे ज़्यादा इबादत गुजार परिंदा है। कहा जाता है कि कबूतर जब जागता है तो अल्लाहू अल्लाहू का विर्द करता है और दिन रात अल्लाह ताला की इबादत में गुजारता है। कबूतर सब परिंदों की निस्बत ज़्यादा बुलंदियों पर जा सकता है, वह बहुत ही ऊंचा उड़ता है, जबकि कबूतर का पीछा उकाब करता है। जब उकाब कबूतर का शिकार करने के लिए उसको पकड़ने की कोशिश करता है तो कबूतर अपने आप को बहुत ही बुलंदी पर ले जाता है कि उकाब के लिए भी इतना ऊंचा उड़ना नामुमकिन हो जाता है। इसलिए कबूतर अपने आप को बचाने में कामयाब हो जाता है। कबूतर सोचता है कि मैं जितना ऊंचा उड़ूंगा मैं उतना ही अल्लाह ताला के पास पहुंचूंगा। नंबर 2, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्ली के बारे में फ़रमाया है कि मैंने बेशुमार मुत्तकी और परहेज़गारों को देखा है जिन्होंने अल्लाह ताला की याद में रात और दिन गुजारे हैं। अल्लाह ताला उन लोगों की दुआएं इतनी जल्दी कबूल नहीं करता जितनी जल्दी अल्लाह ताला बिल्ली की दुआ को कबूल कर लेता है। बिल्ली की दुआ और बद्दुआ बहुत ही जल्द कबूल हो जाती है। बिल्ली की दुआ में बहुत ही असर है। बिल्ली जिसको दुआ देती है वो शख्स बहुत ही कामयाब हो जाता है। उसके साथ साथ बिल्ली की बद्दुआ भी बहुत ही बुरी होती है। जिसको बिल्ली बद्दुआ दे दे तो उस शख्स की दुनिया और आखिरत बर्बाद हो जाती है। हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मशहूर और मारूफ हदीस है कि मैंने एक ऐसी औरत को जहन्नुम में दर्दनाक अज़ाब में देखा है कि जिसने बिल्ली को इस हालत में घर में कैद करके बांध दिया कि वो भूखी प्यासी रही, जिससे बिल्ली तड़प तड़प के मर गई। यानी बिल्ली को इस तरह घर में रखना कि इसको कुछ खाने पीने को ना देना और ना ही वो ख़ुद कुछ खा पी सके, ऐसे शख्स का ठिकाना सिर्फ जहन्नुम ही होगा। नंबर 3, फिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि चिड़िया ऐसा परिंदा है जिसको अल्लाह ताला ने बहुत ही पसंद फरमाया है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इसकी 3 वजूहात बयान करते हैं। नंबर 1 ये है कि चिड़िया जब सुबह सवेरे उठती है तो अल्लाह ताला के नाम का विर्द करती है। नंबर 2, चिड़िया बहुत ही मासूम परिंदा है
ان میں ذرا بھی چالاکی نہیں پائی جاتی۔ نمبر 3، چڑیا اللہ تعالیٰ پر بہت ہی بھروسہ کرتی ہے۔ چڑیوں کو جہاں بھی کھانے پینے کو ملے وہ کھا پی کر چلی جاتی ہیں اور دوسرے دن کے لیے کچھ جمع نہیں کرتی ہیں۔ چڑیا اللہ تعالیٰ پر بہت ہی زیادہ بھروسہ کرتی ہیں۔ ان کا یقین ہے کہ جو صبح زندگی دے گا وہ ہمیں کھانا بھی عطا کر دے گا، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی عطا کرتا ہے، وہ ہمیں صبح کے لیے دانہ بھی دے دے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کافی ہے، ہمیں کچھ جمع کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ نمبر 4، حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ لوگوں کا کہنا ہے کہ کتا ایک ناپاک جانور ہے، اس وجہ سے لوگ کتے کو مارتے ہیں۔ لوگوں کے خیال میں کتوں کو مارنے سے گناہ نہیں ملتا۔ تاریخ میں بہت سے ایسے واقعات گزرے ہیں جنہوں نے کتے کو دکھ دیا ہے، تو کتے کی بد دعا سے ان کو اللہ تعالیٰ نے تباہ و برباد کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کتے کو مارنے والوں کو جہنم میں ڈال دیا۔ جن لوگوں نے کتے سے پیار کیا تو اللہ تعالیٰ نے گناہگار لوگوں کو بخش بھی دیا ہے۔ کتے سے پیار کرنے کی وجہ سے ان کو جنت میں داخل کر دیا گیا۔ قرآن پاک میں بھی کتوں کا ذکر آیا ہے۔ عذاب کہف کا کتا جو جنت میں داخل کیا جائے گا، کتے کا تھوک ناپاک ہے۔ کتے کو ہاتھ لگانے سے بندے کا وضو نہیں ٹوٹتا، مگر کتے کو گھر میں رکھنا حرام ہے، کیونکہ کتے فرشتوں کو دیکھ کر بھونکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جس گھر میں کتے ہوتے ہیں اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ نمبر 5، حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہم لوگ چیونٹی کو ایک عام سا جانور سمجھتے ہیں کہ ان کو پاؤں کے تلے مار دیتے ہیں۔ ان لوگوں کے لیے چیونٹیوں کو مارنا ایک عام سا کھیل ہوتا ہے۔ اگر وہ چیونٹی کی اہمیت کو جان جائے تو بھول کر بھی چیونٹی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ سورہ نمل ساری چیونٹیوں کے بارے میں ہی ہے۔ قرآن پاک میں واقعہ بیان ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کی حکومت انہیں عطا فرمائی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا گزر ایک ایسے علاقے سے ہوا جہاں چیونٹیوں کی بستی تھی۔ ایک چیونٹی حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھتی ہے تو دوسری چیونٹیوں کو بلند آواز سے پکارتی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر سے ہٹ جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم لشکر کے نیچے آ کر کچلی جاؤ۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس چیونٹی کی بات دور سے ہی سن کر مسکراتے ہیں۔ چیونٹیاں بھی انسان کی طرح زندگی بسر کرتی ہیں۔ جدید دور میں بھی سائنسدانوں نے یہی ثابت کیا ہے کہ چیونٹیاں بستیاں بنا کر رہتی ہیں۔ چیونٹیاں اپنی بستی میں اس طرح رہتی ہیں جیسے انسان اپنے معاشرے میں رہتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو کوئی چیونٹی کو مارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے رزق چھین لیتا ہے۔ اگر چیونٹی انجانے میں پاؤں کے نیچے آ کر ماری جاتی ہے تو وہ اور بات ہے۔ جان بوجھ کر کبھی بھی چیونٹی کو پاؤں تلے کچل کر مارنے کی غلطی نہ کرنا۔ اگر یہ غلطی کرو گے تو تم رزق سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ اگر کوئی چیز آپ کے ہاتھ سے گر جائے تو چیونٹیوں کو لے جانے دیا کریں، اس طرح وہ آپ کو دعا دیں گی جس سے اللہ تعالیٰ تمہارے رزق میں اضافہ کرے گا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ 5 باتیں گاؤں کے لوگوں کو بتائی، اس کے بعد حضرت سلیمان لوگوں کو فرمانے لگے کہ اب آپ کو ایک اصل راز کی بات بتانے والا ہوں کہ کبھی بھی کسی جانور اور پرندے کو جان بوجھ کر نہ مارو، کیونکہ وہ بھی خدا کی مخلوق ہے۔ ہمیں خدا کی مخلوق کو کبھی بھی نقصان نہیں پہنچانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی مخلوق سے ہر وقت پیار و محبت سے پیش آؤ، جہاں تک ہو سکے ان کو خوراک ڈالا کرو۔ اللہ پاک ہمیں جانوروں سے پیار کرنے اور ان کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ پاک اور اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 99 ناموں میں سے ایک نام کو ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ والسلام۔